बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैंने बड़ा वक्त लगाया है, बहुत स्टडी किया है। सदर ममलिकत ने जो इलेक्शन की तारीखें दे दी हैं, इसका आगे क्या अंजाम होना है? क्या सदर का ये फैसला करना कि तारीख कौन सी होगी, इलेक्शन कब होंगे, ये दुरुस्त करार दिया जाएगा सुप्रीम कोर्ट की तरफ से? क्योंकि मामला तो अदालत में ही जाएगा। अदालत क्या फैसला करेगी, क्योंकि तशरीह तो उसी ने करनी है आइन की, कानून की जो भी होगी। मैंने बहुत स्टडी भी किया और मैं कानूनी माहिरीन को भी सुनता रहा हूँ। आज मीडिया पे बहुत ज्यादा लोग आते रहे हैं, मुख्तलिफ कानूनी माहिरीन हैं। आप पीडीएम से जुड़े जो कानूनी माहिरीन हैं उनकी तो बात अभी सुने ही ना, क्योंकि पीडीएम तय कर चुकी है कि हमने 90 दिन में इलेक्शन नहीं करवाने। सेनेटर कमरान हो, अटॉर्नी जनरल हो, इट डजंट मैटर, वो लोग तो पहले से डिसाइड किए बैठे हैं कि इलेक्शन हमने नहीं माने, तो उनकी राय की कोई अहमियत नहीं है, बायस है उसमें। तो फिर हमने न्यूट्रल लोगों को देखना है। उसमें सलमान अकरम राजा साहब कहते हैं कि सदर को इख्तियार हासिल है कानून के तहत, इलेक्शन एक्ट में ये जो लिखा हुआ है, इस बाद में पढ़ते हैं। और एजाज अहसन साहब कहते हैं कि सदर को इख्तियार हासिल नहीं है। मैंने फिर स्टडी किया तो मुझे उसमें समझ आ गई है कि असल में सूरत हाल अदालत जाके कहां पे पहुंचेगी। तो मैं आपको भी एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूं। पहले हम दोबारा से देख लेते हैं ये जो मैं आपको पिछली वीडियो में भी बता चुका हूं, बहुत सारे लोग ये कानून पे बात कर चुके हैं। पाकिस्तान में जो इलेक्शन है वो आइन और कानून दोनों के नीचे होते हैं। आइन के नीचे फिर पूरा एक इलेक्शन एक्ट बना हुआ है जो पहले 2002 था, फिर उसके बाद 2017 हुआ, उसमें काफी सारी अमेंडमेंट्स की गई। इलेक्शन एक्ट जो है वो सारा कुछ बताता है किस तरह करना है, क्या होगा, तफसीलात में जाता है। तो आइन के नीचे इलेक्शन एक्ट पूरा बना हुआ है जिसके तहत इलेक्शन होते हैं। उस इलेक्शन एक्ट की शिक नंबर 57/1, जिसके तहत सदर ने यह फैसला जारी किया है कि 9 अप्रैल को इलेक्शन होंगे 2 सूबाई असेंबलीज में। वो ये कहता है कि द प्रेसिडेंट शैल अनाउंस द डेट और डेट्स ऑफ द जनरल इलेक्शंस आफ्टर कंसल्टेशन विद द कमीशन। अब क्योंकि आइन में कहीं भी नहीं लिखा हुआ कि सदर के पास ये इख्तियार हासिल है कि वो सूबाई असेंबली की तारीख दे सकें इलेक्शन की, या कोई ऐसा बात कर सकें, किसी तरह का ऐसा इख्तियार लिखा हुआ नहीं है। क्या जहां आइन में गवर्नर और इलेक्शन कमिश्नर को ये इख्तियार दिया गया है कि जब सूबाई असेंबली टूटती है तो गवर्नर तारीख का ऐलान करेंगे, अगर गवर्नर असेंबली तोड़ते हैं तो फिर सदर के पास कैसे इख्तियार आता है? इसको समझने के लिए हमें थोड़ा सा और डीप जाना पड़ेगा। जब कौमी असेंबली को डिसॉल्व करना होता है तो वजीर आजम दस्तखत करके असेंबली डिसोल्यूशन पे वो समरी भेजता है सदर को। सदर का किरदार और गवर्नर का किरदार पाकिस्तान के आइन की जो स्कीम है उसमें सिमिलर है। इन दोनों के लिए वजीर आजम या वजीर आला, यानी गवर्नर के केस में वजीर आला और सदर के केस में वजीर आजम, जो समरी भेजते हैं वो बाइंडिंग होती है, एडवाइस होती है ना। वजीर आजम की एडवाइस पे सदर ने अमल करना है, वो बाइंडिंग होती है उनके लिए। जब वजीर आजम उनको कोई कानून पास करके या कोई और चीज का भेजते हैं, सदर एतराज लगा के वापस भेज सकते हैं, 15 दिन बाद फिर आ सकता है, और एक स्टेप है। लेकिन इसमें आइन एक स्टेप आगे बढ़ता है और कहता है कि जब वजीर आजम भेज देगा समरी असेंबली डिसॉल्व करने की, तो अनलेस वो फौरी तौर पे या 48 घंटे के अंदर अंदर सदर दस्तखत कर दें तो असेंबली डिसॉल्व करार दे दी जाएगी। 48 घंटे पूरे होने पर असेंबली खुद ब खुद डिसॉल्व तस्वुर की जाएगी। यही हाल है सूबाई असेंबली का। इसको मैं आपको पॉइंट समझाऊंगा, पूरा आपको समझ आ जाएगा कि किसका क्या किरदार है और क्या करना चाहिए। यही बिल्कुल किरदार है सूबों में गवर्नर का। द गवर्नर शैल डिसॉल्व द प्रोविंशियल असेंबली if so advised by the chief minister, and the provincial assembly shall, unless sooner dissolved, stand dissolved at the expiration of 48 hours after the chief minister has so advised। जब चीफ मिनिस्टर ने एडवाइस करना है ना किसी को, गवर्नर को एडवाइस कर दिया, अगर तो वो पहले डिसॉल्व हो जाती है तो ठीक है, वरना 48 घंटे के बाद जो गवर्नर को एडवाइस भेजी गई है उस पर अमल दरामद हो जाएगा और असेंबली डिसॉल्व हो जाएगी। मींस कि ये तस्वुर किया जाएगा, अगर वो दस्तखत नहीं भी करता, कि गवर्नर ने दस्तखत कर दिए हैं, गवर्नर ने असेंबली डिसॉल्व कर दी है। समझ आ गई आपको? क्योंकि इसमें लिखा हुआ यही है कि द गवर्नर शैल डिसॉल्व द प्रोविंशियल असेंबली। ये करना ही गवर्नर ने है, वो दस्तखत करे या ना करे, 48 घंटों में तस्वुर किया जाएगा कि गवर्नर ने डिसॉल्व कर दी है। तो ये एक्सक्यूज जो उन्होंने अदालत में दिया था कि मैंने असेंबली डिसॉल्व नहीं की, इसलिए ये गलत एक्सक्यूज है और ये माना नहीं जाएगा सुप्रीम कोर्ट में। जब वजीर आला समरी भेजता है, वैसे भी वजीर आला जो भी एडवाइस भेजता है गवर्नर को, जिस तरह वजीर आजम सदर को भेजता है, तो गवर्नर पर वो बाइंडिंग होती है, गवर्नर इनकार नहीं कर सकता। 18वीं तरमीम के बाद ये ओहदे महज दिखावे के लिए रह गए हैं।
یہ سیریمونیل عہدے رہ گئے ہیں، ان کی کوئی اتنی خاص اہمیت نہیں ہے سوائے اس کے کہ قانون سازی میں یا آرڈیننس وغیرہ میں ڈیلے کر سکتے ہیں، یا ان کیس آپ کا فرینڈلی صدر ہو تو جلدی آرڈیننس آ سکتا ہے، آپ کی مدد ہو سکتی ہے قانون بننے میں. تو یہ بیسیکلی سیریمونیل عہدے ہیں. گورنر پہ بائنڈنگ ہوتا ہے جو وہاں سے وہ بھیجتا ہے. آئین اس کو مزید بائنڈنگ کر دیتا ہے. یہاں سمجھیں آپ کہ نہ صدر نہ گورنر، صدر وزیر اعظم کے کیس میں اور گورنر وزیر اعلیٰ کے کیس میں جو اسمبلی توڑنے کی سمری آئے گی اس کو وہ واپس نہیں بھیج سکتا. وہ اس کے پاس جب پہنچ جائے گی تو 48 گھنٹے بعد دستخط ہونے کے جب وہ سمری بھیج دی گئی، اسمبلی خود بخود ڈیزالو ہو جائے گی. مطلب کیا ہے اس کا؟ اب مطلب سمجھ لیں. اور یہ سپریم کورٹ میں جب جائے گا تو وہاں پہ وکلاء کو یہ ریز کرنا چاہیے کہ اس کا ایگزیکٹ مطلب یہ نکلتا ہے. آپ آئین پڑھیں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گا کہ کیونکہ جو ایڈوائس ہوتی ہے پرائم منسٹر کی وہ صدر کے لیے بائنڈنگ ہوتی ہے اور وزیر اعلیٰ کی گورنر کے لیے، تو جب انہوں نے اسمبلی ڈیزالو کر دی تو یہ ان کے لیے بائنڈنگ ہے. 48 گھنٹے میں اگر وہ دستخط نہیں کرتے تو یہ تصور کیا جائے گا، آئین کی یہ منشا ہے، یہ تصور کیا جائے گا کہ گورنر نے اسمبلی ڈیزالو کر دی ہے، کیونکہ آئین میں ایک جگہ بھی یہ نہیں لکھا ہوا کہ کوئی اور عہدہ اسمبلی ڈیزالو کر سکتا ہے. آئین میں کسی جگہ کیٹیگوریکلی یہ نہیں لکھا ہوا کہ وزیر اعظم اسمبلی ڈیزالو کر دے گا اور وہ ہو جائے گی. اس طریقے سے لکھا ہوا ہے کہ وزیر اعظم جب اسمبلی ڈیزالو کرے گا تو وہ بھیجے گا صدر کو. اگر پہلے ڈیزالو نہیں ہوتی تو 48 گھنٹے میں وہ ڈیزالو تصور ہوگی. ڈیزالو یعنی صدر کی طرف سے ہی تسلیم کیا جائے گا کہ ڈیزالو ہوئی ہے، صرف اس نے دستخط نہیں کیے ہوں گے. لیکن آئین کی منشا یہ ہے کہ یہ تصور کیا جائے گا کہ کیونکہ جو سمری آئی تھی وہ بائنڈنگ ہے ان پر، اس کا مطلب ہے انہوں نے دستخط کر دیے ہیں، گو کہ نہیں کیے ہوں گے. سمجھ رہے ہیں آپ اس بات کو؟ یہ قانونی ماہرین اگر اس پہ تفصیل سے بات کریں گے تو آپ کو عدالت میں یہ چیزیں شاید سننے کو ملیں. تو میں کس پوائنٹ پہ آپ کو لے کے آ رہا ہوں کہ جو الیکشن کمشنر کہہ رہا ہے، جو گورنر کہہ رہا ہے، ان کیس میں دونوں کا کے پی میں بھی نہیں وہ مان رہے اور ادھر بھی نہیں کر رہے، وہ آئین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں. الیکشن کمشنر اور گورنر دونوں پر آرٹیکل 6 لگے گا اگر وہ تاریخ نہیں دیتے. اس کو سمجھ لیں، کیونکہ آئین کو جو اس کی منشا ہے، جو بائنڈنگ ہے، جو آئین نے لکھ دیا ہے کہ 90 دن سے اوپر نہیں جا سکتے، وہ اس کے خلاف جا رہے ہیں، جانتے بوجھتے ہوئے جا رہے ہیں. دونوں پر آرٹیکل 6 لگ سکتا ہے. اس لیے آپ کو آنے والے دنوں میں جب یہ عدالت میں معاملہ جائے گا تو وہاں پتا چلے گا کہ صدر کا اگر اختیار نہیں بھی ہے، یہ تو قانون میں لکھا ہے نا، اگر وہ کہتے ہیں جی کہ آئین اختیار دیتا ہی نہیں ہے صدر کو علیحدگی میں فیصلہ کرنے کا، جب تک کہ وزیر اعظم سے کنسلٹیشن ان کی نہ ہو، وزیر اعظم کی ایڈوائس نہ آئی ہو، کابینہ کی ایڈوائس نہ آئی ہو، صدر تو انڈیویجولی ایکٹ ہی نہیں کر سکتے 18ویں ترمیم کے بعد. اگر آئین یہ کہتا ہے اور اس کی انٹرپریٹیشن ایسے ہو جاتی ہیں بالفرض، ویسے تو قانون میں لکھا ہے کہ کر سکتے ہیں لیکن بالفرض یہ ہو جاتی ہیں، تو پھر یہ دوسری چیز عدالت میں اٹھائی جائے گی کہ پھر وہ کون سی اتھارٹی ہے جو الیکشن کی تاریخ کا اعلان کرے گی. اور میں آپ کو آج بتا رہا ہوں کہ عدالت کی طرف سے فیصلہ آئے گا کہ الیکشن کمشنر، اور یہ آئے گا فیصلہ آپ دیکھیں گے کیونکہ آئین کی منشا یہی ہے، آئین کے خلاف عدالتیں نہیں جا سکتی. میں آپ کو بتا رہا ہوں، اور اب تک کی اطلاعات یہ ہیں کہ اگر عدالتیں مان گئی ہوتی تو اتنا شور نہ ڈالا جاتا، بلکہ عدالت میں ہی چلے جاتے اور وہاں سے اپنے مرضی کے فیصلے لے لیتے. عدالتیں پھر فیصلہ دیں گی کہ چیف الیکشن کمشنر تاریخ کا اعلان کر کے اور الیکشن کی تیاری کریں. اس میں گورنر کو بھی کوئی آرڈر اگر دیا جاتا ہے تو وہ بھی ہمیں پتا چل جائے گا، لیکن الیکشن کمشنر کو یہ لازمی کہا جائے گا کہ آپ نے الیکشن کی تاریخ دینی ہے، یہی آئین کی منشا ہے. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو، اور سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ.